बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इनाम मुस्तफ़ी यूट्यूब चैनल से मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। आज के लेक्चर में हम 13वां इंतहाई अहम मुकालमा उस्ताद और शागिर्द के दरमियान मुस्तकबिल के अज़ाइम के मौजू पर मुकालमा पढ़ने जा रहे हैं। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मुकालमा के उसूल व ज़वाबित के हवाले से मेरे इसी यूट्यूब चैनल पर अलग से एक लेक्चर भी मौजूद है कि एक मुकालमा लिखते वक्त एक शागिर्द को किन किन उसूल व ज़वाबित को मद्देनज़र रखना चाहिए। आप उस लेक्चर से भी ज़रूर इस्तेफ़ादा करें, और अगर आप नहीं भी करते तो यहाँ जिस अंदाज़ में आपके सामने मुकालमा लिखा हुआ है, आप इसको देख लेंगे, लिख लेंगे, सुन लेंगे तो यकीनी तौर पर आपके लिए उसूल व ज़वाबित को मद्देनज़र रखना कोई मुश्किल काम नहीं रहेगा। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इससे कबल 12 मुकालमाजात मेरे इसी यूट्यूब चैनल पर अपलोड हो चुके हैं। आप उनको भी ज़रूर देखें, और मैं कम व बेश 15 से 20 मुकालमाजात आपके सामने इस यूट्यूब चैनल पर अपलोड करूँगा, और उन्हीं में से ही बोर्ड में आपको आ जाएंगे। आज का जो हमारा मुकालमा है वो है उस्ताद और शागिर्द के दरमियान मुस्तकबिल के अज़ाइम के मौजू पर मुकालमा। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जब आप ये मुकालमा लिखने लगेंगे तो सबसे पहले आपने मार्कर के साथ हेडिंग देनी है किरदार, और उसके बाद आपने राब्ता की अलामत, ये जो 2 डॉट होते हैं इनको राब्ता की अलामत कहा जाता है, ये अलामत लगाकर उसके बाद आप इंक पेन से उस्ताद और बिल्कुल उसी के नीचे शागिर्द लिखेंगे, क्योंकि ये 2 उस्ताद और शागिर्द, ये 2 इसके अंदर अहम किरदार हैं। इन्हीं 2 किरदारों के दरमियान मुकालमा है। उसके बाद आप मंज़र की हेडिंग देंगे मार्कर के साथ, राब्ता की अलामत लगाएंगे, ब्रैकेट आप मार्कर के साथ, और अंदर जो कुछ आप मंज़र में लिखेंगे वो इंक पेन के साथ आपने लिखना है, और लिखेंगे उस्ताद शागिर्द को देखकर अपने पास बुलाता है और मुस्तकबिल के अज़ाइम से मुताल्लिक गुफ्तगू करता है। ये है मंज़र। इसके बाद आप उस्ताद और शागिर्द जितनी दफ़ा भी आएगा पूरे मुकालमे में वो आप मार्कर के साथ लिखेंगे, और आगे राब्ता की अलामत लगाकर आगे जितनी भी तहरीर होगी वो आप इंक पेन के साथ लिखेंगे। याद रखिएगा, बाल पेन का इस्तेमाल करना दुरुस्त नहीं है। अगरचे पेपर में करने की इजाज़त है, लेकिन आप इंक पेन को तरजीह दें, उससे लिखाई बहुत अच्छी आती है। अब आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, और साथ साथ मेरे इस दिए गए मुकालमे को अपने पास रजिस्टर में नोट भी कर लें, ताकि आपको लिखने में और याद करने में कोई प्रॉब्लम ना रहे। उस्ताद, बेटा आप किधर जा रहे हैं? याद रखिएगा, जहाँ जहाँ पर भी सवालिया अलामात या इंदाइया की अलामात जो भी इस्तेमाल हुई हैं, उन अलामात का आपने ज़रूर ज़िक्र करना है। कहते बेटा आप किधर जा रहे हैं? शागिर्द, जनाब 2 हफ्तों के बाद इम्तिहानात शुरू होने वाले हैं, एक दोस्त के यहाँ तैयारी के लिए जा रहा हूँ। बेटा इंटरनेट में भी आपके नंबर, इंटरमीडिएट में भी आपके नंबर अच्छे आ गए थे, इंशाल्लाह बीए में भी शानदार कामयाबी नसीब होगी। शागिर्द, मैं सिर्फ बीए नहीं करना चाहता, बल्कि बीए के बाद एमए और एमए के बाद पीएचडी करना चाहता हूँ। उस्ताद, पीएचडी के बाद? शागिर्द, किसी कॉलेज में बतौर लेक्चरार मुलाजमत करना चाहता हूँ। उस्ताद, आप बीए के बाद कोई कारोबार क्यों नहीं कर लेते? एमए पीएचडी में वक्त और दिमागी सलाहियतें ज़ाया करने का फ़ायदा। शागिर्द, आपने सारी ज़िंदगी खुद मुलाजमत में सर्फ की है, इसलिए आप मुलाजमत के ख़िलाफ़ हैं और अपने शागिर्द को कारोबार का मशवरा दे रहे हैं। उस्ताद, मुलाजमत में अफसर की खुशामद, जी हुजूरी और देश परदेश की परेशानी के सिवा रखा क्या है, और फिर तनख्वाह इस कदर कम कि बामुश्किल दाल रोटी चलती है। शागिर्द, मैं इंतहाई अदब के साथ आपकी राय से इख्तिलाफ करने की जिसारत करता हूँ। कारोबार में मुलाजमत के मुकाबले में दौलत की रेल पेल ज़रूर है, मगर ये करप्शन, हेरा फेरी और इनकम टैक्स बचाने की नाजायज़ कोशिशों का नतीजा है। यानी बिज़नेस में ये करप्शन, हेरा फेरी और यही कुछ होता है। मुलाजमत में बंदा जायज़ हलाल रोटी तो खाता है। उस्ताद, इसका मतलब ये है कि मैं तुम्हें बदयानती का मशवरा दे रहा हूँ?
آپ سے اس طرح کی تنقید کی توقع نہ تھی۔ شاگرد: آپ ناراض ہو گئے؟ کل ہی تو آپ کمرہ جماعت میں ایک کاروبار کرنے والے شخص کی انکم ٹیکس کے ایک وکیل کے ساتھ غلط اعداد و شمار کو غلط دستاویز کے ذریعے درست قرار دینے کی کہانی سنا رہے تھے۔ استاد: کاروبار میں یہ چیزیں تو چلتی ہی ہیں بیٹا، کون ہے جو ان سے بچ سکتا ہے؟ شاگرد: دور حاضر میں ان باتوں سے بچنے والے ہی اللہ کے ہاں پسندیدہ ٹھہر سکتے ہیں۔ استاد: آپ تو مولوی ہوتے جا رہے ہو، مجھے واعظ تلقین کر رہے ہو، لیکن ان باتوں نے مجھے سوچنے پر مجبور کر دیا ہے۔ یعنی استاد شاگرد کی باتوں کو سن کر خود کہتا ہے کہ مجھے تمہاری باتوں نے سوچنے پر مجبور کر دیا ہے۔ شاگرد: استاد محترم، میں نے اسی لیے ملازمت کو ترجیح دی ہے، اگرچہ میں کاروبار بھی کر سکتا ہوں۔ استاد: بیٹا، آپ کو کالج میں پڑھانے کی تنخواہ کتنی ملے گی؟ شاگرد: استاد محترم، آپ بنیادی طور پر کاروبار کو پسند کرنے والے ہیں، آپ کا ذہن پیسے کے گرد گھوم رہا ہے۔ استاد: پیسے کے بغیر نہ دن گزرتا ہے اور نہ رات کٹتی ہے، زندہ رہنے کے لیے دولت ضروری ہے۔ شاگرد: زندگی دولت کا پیمانہ نہیں ہے، میں آپ کی طرح قوم کا معمار بن کر نسل نو کو اخلاقی اور علمی اعتبار سے سنوارنا چاہتا ہوں۔ استاد: خواہ اپنی زندگی میری طرح فاقوں سے گزرے؟ شاگرد: انشاءاللہ زندگی فاقوں سے نہیں گزرے گی۔ استاد: اس بات کا آپ کو کیسے یقین ہے؟ شاگرد: اس لیے کہ رزق دینے والی اللہ کی ذات ہے، ہم کوشش تو کر سکتے ہیں لیکن پھل دینا اسی کا کام ہے۔ استاد: یہ تو حقیقت ہے، اسی پر ہمارا ایمان ہے، لیکن ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کاروبار کیا ہے۔ شاگرد: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یقیناً کاروباری سفر کیے ہیں، مگر دیانت امانت کی اعلیٰ ترین مثال بھی قائم کی ہے۔ استاد: یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ کاروبار کرنا تو سنت نبوی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ شاگرد: لیکن بنیادی طور پر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معلم تھے، اور آپ نے اپنا تعارف بھی بطور معلم کروایا اور ارشاد فرمایا، میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں، مجھے اس لیے درس و تدریس کا پیشہ پسند ہے۔ استاد: اس کے بعد ہر دلیل اور ہر بحث ختم ہو جاتی ہے، میں آپ سے متفق ہوں، میں جانتا ہوں حقیقی استاد قوم کا معمار بھی ہے اور حقیقی رہنما بھی۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، استاد یہ قوموں کے ہیں، معمار ہمارے، انہی سے ہیں افراد ضیاء بار ہمارے۔ یعنی پوری دنیا میں اور پوری معاشرے میں جو انسان چمکتے دمکتے ہیں وہ اساتذہ ہی کی مرہون منت ہے۔ شاگرد: بہت بہت شکریہ، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا کرے۔ اگر اس گفتگو میں کوئی تلخی آ گئی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں، میں نے استاد بننے کی خواہش سے متعلق جتنی باتیں بھی کی ہیں وہ بھی آپ ہی کی تربیت کا نتیجہ ہے۔ استاد: بیٹا، ناراضی کس بات پر؟ آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنا چاہا ہے، اس سے زیادہ مسرت کی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ شاگرد: مجھے آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ یہاں پر لفظ یوں درست نہیں ہے، بلکہ یہ آئے گا، مجھے آپ کی دعاؤں کی اشد ضرورت ہے، اور یہ یوں آپ دعاؤں کو لکھیں گے، جی مجھے آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، دعا فرمائیں کہ اللہ کی رحمت اور عنایت کی نظر مجھ پر ہمیشہ جاری رہے۔ استاد: آمین، اللہ آپ کو دنیا و آخرت کی بھلائی دے، آمین۔ اس کے بعد شاگرد: آمین، مجھے اجازت دیجیے، السلام علیکم۔ اور یہاں السلام علیکم کے درمیان واو نہیں آئے گا، السلام علیکم۔ استاد: وعلیکم السلام، خوش رہو۔ استاد اور شاگرد اپنے اپنے کام پر روانہ ہو جاتے ہیں۔ عزیز طلبہ و طالبات، یوں آپ اپنا یہ 13واں مکالمہ مکمل کریں گے، اور یہ مکالمہ جات آپ اپنے پاس نوٹ کر لیں، یقیناً اسی سے آپ کی تیاری بورڈ کے اصولوں کے مطابق ہوتی رہے گی۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں، تب تک اپنا اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔